नाज़रीन, ये भी एक नायाब पत्थर है। अक्सर इसके नीले रंग को खुशनुमा करने के लिए इसे डाई यानी रंगा जाता है। तो लिहाजा दिन के वक्त अगर आप आसमान की तरफ बिल्कुल 90 डिग्री का ज़ाविया बनाकर देखें तो आसमान आपको गहरे नीले रंग का दिखाई देगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह तबारक व तआला के लिए हैं, जो तमाम जहानों का पैदा करने वाला है, जो खालिक के कुल है, मालिक के कुल। दरूद व सलाम हो नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पे और आपकी अहले बैत पे। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, इमामिया जंतरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के प्रोग्राम जौहरी बताएगा कि एक नए एपिसोड के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद ज़ीशान हैदर अली। कैसे हैं आप सब? उम्मीद रखता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला से हमेशा दुआ गो रहता हूँ कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाज़रीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारा ये प्रोग्राम यानी जौहरी बताएगा आप तक पत्थरों और नगीनों के हवाले से मालूमात पहुँचाने के गर्ज से नशर किया जाता है। हमारे वो व्यूअर्स जो पहली दफ़ा हमारा ये प्रोग्राम देख रहे हैं, उनसे मैं ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब कीजिए, साथ बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप तक हमारी जो आने वाली वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन मिलता रहे आपको। इसके अलावा अगर आप अपने बारे में जानना चाहते हैं कि आपको कौन सा पत्थर मवाफिक आता है, आपको किस तरह से वो पत्थर पहनना चाहिए, उसके इंसानी ज़िंदगी पर कैसे असरात मुरतब हो सकते हैं, इस तमाम इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमसे रब्ता भी कर सकते हैं। राब्ते के लिए आपको स्क्रीन पे हमारा नंबर नज़र आ रहा है। नाज़रीन, इस नंबर को डायल करने के बाद ज़बान का इंतखाब कीजिए और उसके बाद आप 221 यानी 221 नंबर जो है वो डायल कीजिए तो आपका राब्ता जौहरी बताएगा से हो जाएगा और हम आपको इंशाल्लाह जो भी आपकी इन्फॉर्मेशन होगी उसके हवाले से आपको गाइड करेंगे, उसके हवाले से आपको मालूमात फराहम करेंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताता चलूँ कि एंड्रॉयड फ़ोन या आईफोन यूज़र्स जो हैं उनके मुतल्लिका स्टोर्स में इमामिया जंतरी की ओरिजिनल एप्लीकेशन इफ्तिखार बुक डिपो की जानिब से अवेलेबल है। आप ये एप्लीकेशन अपने मोबाइल फ़ोन्स में डाउनलोड कर सकते हैं। इसे ज़रूर डाउनलोड कीजिए, ये ओरिजिनल एप्लीकेशन है और याद रखिए कि सिर्फ इफ्तिखार बुक डिपो की जानिब से जो एप्लीकेशन लॉन्च की गई है वही ओरिजिनल एप्लीकेशन है। तो लिहाजा ओरिजिनल एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, साथ जाली एप्लीकेशन को रिपोर्ट कीजिए, हमें सपोर्ट कीजिए क्योंकि आपकी जो सपोर्ट है वो हमें इस काबिल करती है कि हम अपने काम में ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरी लेकर आ सकें। नाज़रीन, चलते हैं अपने ओरिजिनल टॉपिक की तरफ। आज जो हम पत्थर जिसका डिस्कशन हम आज शुरू करेंगे वो भी कैल्सिडनी स्टोन फैमिली से ताल्लुक़ रखता है। जैसे कि पिछले 2 प्रोग्राम्स में हमने बात की थी ब्लू लेस एगेट की, इसके इंसानी ज़िंदगी पर असरात के हवाले से भी मालूमात मैंने आपकी नज़र की थी। आज जिस पत्थर के बारे में हम बात कर रहे हैं ये नाज़रीन कैल्सिडनी स्टोन फैमिली से ताल्लुक़ रखने वाला एक और नायाब पत्थर है जिसे ब्लू अगेट कहते हैं। जैसा कि अपने नाम से ज़ाहिर है कि ये नगीना क्योंकि नीले रंग के बहुत सारे शेड्स में पाया जाता है, लिहाजा इसे नीला की कहते हैं और अंग्रेज़ी में इसे ब्लू अगेट कहा जाता है। नाज़रीन, इस पत्थर का ये नीला रंग इसके अंदर मौजूद आयरन की ज़्यादती की वजह से होता है। इसकी आयरन की कमी बेशी जो है वो इसके नीले रंग में तग़य्युर और तब्दीली का सबब भी होती है। यहाँ थोड़े से कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए नाज़रीन जो मैंने ज़िक्र किया कि इसमें नीले रंग के बहुत सारे शेड्स हैं, तो आपको समझाने के गर्ज से अर्ज़ करता चलूँ कि अगर आप किसी पुरफ़िज़ा मकाम पर सैर व तफरी करने जाते हैं जैसा कि सवात, कलाम या हुंज़ा वगैरह की तरफ, तो क्योंकि ये इलाके शहरी इलाकों के मुकाबले में पोल्यूशन और डस्ट वगैरह से पाक होते हैं, तो लिहाजा दिन के वक्त अगर आप आसमान की तरफ बिल्कुल 90 डिग्री का ज़ाविया बनाकर देखें तो आसमान आपको गहरे नीले रंग का दिखाई देगा, यानी आपके सर के बिल्कुल ऊपर। और फिर आहिस्ता आहिस्ता आप अपनी नज़र नीची करना शुरू करें तो आप देखेंगे कि हर बदलते ज़ाविये के साथ आसमान का नीला रंग भी बदल रहा है। और जब आपकी निगाह उस पॉइंट पर पहुंचेगी जहां आसमान और ज़मीन मिल रहे होते हैं तो वहां पर आप आसमान का नीला रंग और आपके जो सर के बिल्कुल ऊपर जो रंग था उन दोनों में जो है वो आपको नज़र आएगा कि बहुत वो मुख्तलिफ हैं एक दूसरे से।
اور یہ کرنے سے آپ کو معلوم ہوگا کہ گراؤنڈ لیول سے لے کے 90 ڈگری کے زاویے تک بے شمار نیلے رنگ کے شیڈز آپ کو نظر آتے ہیں۔ یہ رنگ کی تبدیلی دراصل لائٹ یعنی روشنی کی فضا میں موجود دیگر گیسز وغیرہ سے ٹکرانے کی وجہ سے جو ہے وہ سامنے آتی ہے۔ بس کچھ اسی طرح سے بلو گیٹ جو ہے اس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو اس میں موجود آئرن، حرارت اور دباؤ جو ہے اس کے نتیجے میں اس میں اندر نیلے رنگ کی تبدیلی پیدا ہوتی ہے، جس کی وجہ سے یہ گہرے نیلے رنگ سے لے کے ہلکے نیلے رنگوں میں بھی پایا جاتا ہے۔ ناظرین، یہ بھی ایک نایاب پتھر ہے۔ اکثر اس کے نیلے رنگ کو خوشنما کرنے کے لیے اسے ڈائی یعنی رنگا جاتا ہے، لیکن اس کے نیچرل اور قدرتی نیلے رنگ کے سٹونز جیسے کہ ہولی بلو گیٹ ہے وہ اپنی دلکشی میں اپنی مثال آپ ہیں۔ ناظرین، آپ کو یہاں یہ بھی بتاتا چلوں کہ عقیق کو ڈائی کرنے کا عمل قدیم رومنز نے شروع کیا تھا، اور یہ آج بھی جرمنی میں انتہائی رازداری کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ بہرکیف کیونکہ یہ پتھر بھی نایاب پتھروں میں شمار ہوتا ہے، لہٰذا اس پتھر کے ریپلیکا جو کہ لیب میں بنائے جاتے ہیں وہ مارکیٹ میں سستے داموں فروخت کیے جاتے ہیں۔ تو اگر آپ کو اصلی پتھر کی پہچان نہیں ہے اور آپ اس کی پہچان نہیں رکھتے تو امامیہ جنتری اپنے دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو، پڑھنے والوں کو یہ سہولت فراہم کرتی ہے کہ آپ ہمارے اس فورم سے تصدیق شدہ اصلی پتھر حاصل کر سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے ہاں جتنے بھی پتھر دستیاب ہوتے ہیں انہیں لیب سے پہلے ٹیسٹ کروایا جاتا ہے اور ان کے ساتھ باقاعدہ لیب کا کارڈ جو ہے وہ آپ کو دیا جاتا ہے جو اس بات کی تصدیق ہوتی ہے کہ یہ پتھر اصلی ہے۔ تو لہٰذا آپ مکمل اطمینان کے ساتھ ہمارے اس فورم سے اصلی پتھر خرید سکتے ہیں۔ ناظرین، بلو اگیٹ جو ہے اس پتھر کو بھی قدیم زمانے سے ہی اپنی انفرادی اور اچھوتے رنگت کی وجہ سے مقبولیت حاصل ہوئی۔ پھر قدیم یونانی اس پتھر کو بھی مختلف بیماریوں کے علاج میں استعمال کیا کرتے تھے۔ وقت کے ساتھ ساتھ انسان کیونکہ ترقی کرتا گیا اور سائنسی تحقیق کی روشنی میں انسان یہ بات جاننے میں کامیاب ہو گیا کہ یہ پتھر انسانی زندگی پر نہایت لطیف اثرات مرتب کرتے ہیں۔ اس سلسلے میں سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ پتھر مئی کے آخری عشرے میں سے لے کر اور جون کے دوسرے عشرے کے آخر تک یا تیسرے عشرے کی شروعات تک کے بیچ کے عرصے میں پیدا ہونے والے افراد کو سب سے زیادہ موافق آتا ہے، اور یہ وہ افراد ہوتے ہیں کہ اگر وہ یہ پتھر پہنیں اور اگر یہ انہیں فائدہ نہیں دیتا تو یہ ان کے لیے غیر موافقت کے جو اثرات ہوتے ہیں وہ بھی مرتب نہیں کرتا اور ان کے لیے نقصان دہ ثابت نہیں ہوتا۔ اس عرصے کے دوران میں پیدا ہونے والے افراد کے علاوہ دیگر افراد کو بھی یہ موافق آ سکتا ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کسی ماہر سے مشورہ ضرور کریں، اور اگر اس سلسلے میں آپ امامیہ جنتری کی خدمات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو جیسے کہ پہلے بھی میں عرض کر چکا ہوں کہ اسکرین پہ آپ کو ہمارا جو رابطہ نمبر نظر آ رہا ہے اس پہ آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اور زبان کے انتخاب کے بعد آپ 221 کوڈ ملائیے تو آپ کا رابطہ جوہری بتائیگا سے ہو جائے گا، اور انشاءاللہ ہم آپ کو ہر حوالے سے مکمل رہنمائی فراہم کریں گے۔ ناظرین، بلو اگیٹ انسانی زندگی پر کیسے اثرات مرتب کرتا ہے، اس حوالے سے انشاءاللہ میں آپ کو اگلے پروگرام میں، اگلے ایپیسوڈ میں تمام انفارمیشن دوں گا، کیونکہ ہمارے آج کے اس پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے۔ جانے سے پہلے ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آتی ہے تو ضرور ہماری ویڈیو کو لائک بھی کیجئے۔ اگر آپ کے کوئی اس حوالے سے کوئی سوال ہے، آپ کسی پتھر کے حوالے سے معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو یا تو کمنٹ سیکشن میں آپ ہمیں بتا سکتے ہیں، ہم سے رابطہ کر کے ہمیں آپ جو بھی آپ کے کویشچن ہیں ہم انشاءاللہ آپ کو ان کے جوابات دینے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ ناظرین، اپنے گھر والوں کا، اپنے ارد گرد رہنے والوں کا بہت خیال رکھیے۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں اپنی گفتگو کو وہیں سے کنٹینیو کریں گے جہاں سے ہم جو ہے منقطع کر رہے ہیں۔ اپنے میزبان سید ذیشان حیدر علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔